43 साल में ये पहला दिन है जो बदतमीजी की गई है। देखिए, उनसे ये कहा गया था कि उन्होंने पहले काजी तस्लीम कर ले हैं। उन्होंने कहा था कि मैं शहर काजी तस्लीम करता हूँ, मैं बोलना चाहता हूँ, ठीक है। वरना वो बयान करते जो वो कह रहे हैं कि नाअहल लड़का और ये सब, अगर वो सब कहते वहाँ झगड़ा हो जाता। जो शहर काजी मस्जिद में गुंडागर्दी करवा रहा हो, वो शहर काजी कैसे शहर के अमन को बाकी रख सकता है? पहले शहर काजी साहब ने इजाज़त दी थी और उनको भी उन्हीं से इजाज़त लेकर बयान करना चाहिए था, लेकिन कुछ लोगों ने उससे पहले की बातचीत चल रही थी, बाहर से किसी ने शोर शगब किया बहुत ज़्यादा, उस पर शोर शगब हुआ, वरना काजी साहब की तरफ से, इंतज़ामिया की तरफ से किसी तरह भी कोई बदतमीज़ी नहीं की गई, ना उन्हें मना किया गया। कभी ना पढ़ाएंगे? इंशाल्लाह पढ़ाऊंगा जी, बिल्कुल। मैंने आज ये बात कही कि भाई आप तो बुजुर्ग थे, आपको तो चाहिए सरपरस्ती करनी चाहिए थी इनकी। हमारे नायब काजी साहब इन्होंने कुर्बानी दी, हक़ तो इनका था, जो इसमें कोई इख्तिलाफ ही नहीं था, लेकिन इन्होंने कहा भाई मेरे सेहत ठीक नहीं है, ये लड़का करेगा। अच्छा, ये उनकी सरपरस्ती कर रहे हैं, तो मैं तो कहता वो भी सरपरस्ती करते भाई। क्यों झगड़े पड़ रहे हैं, क्यों दुश्मनों के हाथ में खेल रहे हो भाई? सरपरस्ती करो। आप ये कहते हैं मैं काजी शहर, मैंने तो कहा था वो आन के पगड़ी बांधते हो, कहते मैं तकलीफ करूँ। पगड़ी बांध दे तू, मैंने कहा मैं पगड़ी नहीं बांधने का, बस वो इस तरह की बातें, मैं इस तरह के सर पे हाथ रख दे, उनका नहीं रखने का मैं बिल्कुल मैं। और ये बिरादरीवादियाँ फैलाना, और ये सुना है ये कह रहे था मैं पसमानदा हूँ, ये जहर पसमानदगी का। ये आप जब तक आप ईमान में दाखिल नहीं हुए थे पसमानदा थे, ईमान में आने के बाद पसमानदा कोई रहता ही नहीं। मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से कहना चाहता हूँ, देखिए पुलिस का ये काम नहीं है या ADM DM का ये काम नहीं है कि वो ये तय करेंगे कि कौन नमाज़ पढ़ाएगा और कौन क्या कहते हैं तकरीर करेगा। ये मामला मजहबी मामला है, ये मामला तो क्या कहते हैं काजी शहर और जो उलमाए कराम है वो तय करेंगे आपस में, अवाम जिसे चाहेगी। अच्छा, काजी तो वो होगा जिसे अवाम जिसे मानेंगे वो माना जाएगा, और अवाम आंखों से दिख रहा है किसके साथ है। भाई वाक़ई की बात यह कि मैं नमाज मस्जिद पढ़ने में दाखिल हुआ, अंदर जाके मैं बैठ गया। जो मेरे बयान करने का वक्त है मैं उसके मुताबिक जो है बयान करने के लिए उठा, कुर्सी पर बैठा। तो कुर्सी पर बैठने के बाद माइक नहीं दिया गया मुझे। पब्लिक मुतालबा करती रही कि माइक दे दो, कारी साहब को माइक दे दो, माइक दे दो। उन्होंने माइक नहीं दिया, और फिर माइक न देने के साथ फिर वो हंगामा और शोर और शराबा शुरू कर दिया मस्जिद के अंदर, और वो बदतमीज़ी पे उतर आए अपना। तो बस वो उसी शोर शराबे के अंदर मैं अपनी जगह पर बैठ गया। सांस चढ़ गया जी। फिर बाहर निकले तो भी क्या बस? फिर बाहर जब मैं निकला तो फिर मेरे साथ यही कि गद्दार है और वे पगड़ी बांध दे तू। मैंने कहा भाई मैं पगड़ी नहीं बांधने का, बस वो इस तरह की बातें, मैं इस तरह के सर पे हाथ रख दे, उनका नहीं रखने का मैं बिल्कुल मैं। जो आदमी नोचा नाचा है जी, हाँ कोई कपड़े खींचा, बस सुलूक की है बस ये। और सर ये बदतमीज़ बच्चे नौजवान थे जो सारे ये हरकतें कर रहे थे। आम पब्लिक में कुछ नहीं था, बस कुछ लोग थे जो ये फिसाद बचाने के लिए आए थे। भाई साहब की तरफ से कोई कन्फ्रंटेशन या कुछ ऐसा तो नहीं उनका साल? अब पता नहीं, वल्लाहु आलम से उनके भाई उन्हीं के तो लोग थे सारे के सारों को, मेरा तो कोई आदमी था नहीं फिसाद बचाने वाला। मस्जिद का एहतराम भी नहीं, मतलब भाई मस्जिद का एहतराम भी नहीं किया उन्होंने। आपसे माइक छीन लिया गया या आपको माइक दिया ही नहीं माइक। कुछ खबर मचाती रही पब्लिक, माइक दे दो, नहीं दिया। जैसा हर जुम्मे को लगता है माइक। तो काजी बस शहर का यही समझ लीजिए कि जो मुख्तलिफ बिरादरियाँ हैं, मुख्तलिफ सियासी जमातों के लोग हैं, उन सब का किसी एक आदमी के ऊपर इत्तेफाक हो जाए तो उससे फ़ायदा होता है। उससे हुक्काम भी अगर किसी एक से बात करना चाहें तो उन्हें मालूम होता है कि भाई ये आदमी जो बात करेगा इसकी बात मुसलमान मान लेंगे।
تو لوگوں نے پھر کیا کہتے ہیں مان لیا. اب اس کے بعد قاری شفیق صاحب کا وہ آیا کہ صاحب یہ نااہل ہے اور بچہ ہے اور کیا کہتے ہیں کیسے ہو سکتا ہے یہ سب چیزیں. تو میں نے اس کا آپ نے تو چلایا تھا وہ کہ آپ نے خود چلایا تھا یہ کہ بچے کی بات. تو یہ جو بہت مشہور واقعہ ہے کہ حضرت اسامہ 17 سال کے نوجوان تھے, حضور نے ان کو امیر بنایا اور حضرت عمر کو ان کے ماتحت بھیجا. اب انہوں نے ایک اعتراض یہ کیا تھا ابھی کہ صاحب وہ یہ ہے کہ تدفین ہوئی نہیں, ابھی دفینہ ہوا نہیں تھا ساجد صاحب کا, اور صاحب اس کا اعلان کر دیا گیا قاضی کا. تو یہ بہت اچھا ہوا, ورنہ اسی دن جھگڑا ہوتا اور زیادہ بڑا جھگڑا ہوتا. تو وہ تو ایک عالم ہے, کیسی باتیں کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین بعد میں ہوئی ہے اور خلیفہ کا انتخاب پہلے ہو گیا. حضرت ابوبکر پہلے خلیفہ بنا دیا گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین تو بعد میں ہوئی ہے. تو میں تو کہتا ہوں یہ اللہ کی طرف سے بہت اچھا ہوا جو یہ جھگڑا بعد میں کیا گیا. یہ اس دن ہوتا خواہ مخواہ جھگڑا اور شہر میں جگہ سائی ہوتی بری طریقے سے. اچھا پھر وہ کہتے ہیں کہ صاحب وہ جو ہے بچہ ہے, اب 33 سال کا آدمی ہے. اچھا پھر آج کل کیا ہے, صرف قاضی شہر کا معاملہ کیا, نماز عید کی پڑھانی ہے, کوئی اس میں تنخواہ نہیں ملتی ہے. اب نیک لوگ ہیں, قاضی جی بھی نیک آدمی تھے, اور یہ ایک لڑکا ہے, اور ایک کا میرے خیال ایک اور ہے. آج کل شہر قاضی کے لیے ضروری ہے کہ علم دین کے ساتھ دنیا کا علم بھی ہونا چاہیے. افسران کو معلوم ہوگا کس سے بات کر رہے ہیں. اور ایک بات کا مجھے بڑا افسوس ہوا, انہوں نے کہا صاحب میں پسماندہ ہوں اور میری برادری. کوئی عالم دین اور وہ پسماندہ اور برادری کی بات کرے. قرآن کہہ رہا ہے انما المؤمنون اخوہ, اخی کہتے ہیں عربی میں بھائی کو. قرآن کہہ رہا ہے برادری ایمان کی برادری ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں میری برادری ہے. اور برادری میں تو تمہارا لیڈر وہ اسرار جو ہیں سیفی, انہوں نے خود وہ وادیاں, اور یہ برادری وادیاں پھیلانا, اور یہ پھر سنا ہے یہ کہنے تھا میں پسماندہ ہوں. یہ زہر پسماندگی کا, یہ آپ جب تک آپ ایمان میں داخل نہیں ہوئے تھے پسماندہ تھے. ایمان میں آنے کے بعد پسماندہ کوئی رہتا ہی نہیں ہے, برابر میں آن کے کھڑا ہوتا ہے. یہ کوئی یہ نہیں دیکھتا کون ہے. اور اس ملک کے اندر تو جو سب سے پہلا قرآن ہے مسلمانوں کا, وہ کیا کہتے ہیں غلام تھا, قطب الدین ایبک جس نے قطب مینار بنائی ہے, اور اس کے بعد التمش, رضیہ سلطان, یہ سب غلام. تو یہ کہنا کہ ہم پسماندہ ہیں, یہ تو بھائی صاحب ہمارے دشمنوں کا ہتھیار ہے کہ مسلمانوں میں جھگڑے کرانا چاہتے ہیں پسماندہ اور کیا کہتے ہیں اشراف. سب فضول باتیں ہیں, یہ سب ایمان والے بھائی ہیں. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو آج کل کے حالات ہیں اس کے اندر جو لوگ اختلاف پیدا کریں گے, تو اس میں تو جو ہمارے دشمن ہیں اسلام کے, لوگ نماز کی مخالفت کر رہے ہیں, لوگ اذان کی مخالفت کر رہے ہیں, لوگ درگاہوں کی مخالفت کر رہے ہیں, لوگ مدرسوں کی مخالفت کر رہے ہیں, تو اس وقت تو وہ اس کو ہوا دیں گے کہ صاحب ان میں وہ ہو. اور اب جب عوام طے کر چکے, اکثریت طے کر چکی, تو آپ کو تو مان جانا چاہیے. بات ختم ہو گئی.